बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूं अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुंचे। मिसेस अनीस ने एक सवाल किया है अपनी बेटी के बारे में। वो कहती हैं कि मेरी बेटी ये कहती है कि मुझसे लोगों के नखरे नहीं उठाए जाएंगे। इन्हें इसकी शादी होने वाली है और ख़ातून अपनी बेटी के लिए बहुत परेशान है। तो ये इस तरह के जुमले जिन बेटियों के मुंह से निकलते हैं वो तो खैर एक स्नोबरी सी होती है ना, इसे कहते हैं स्नोबिश एटीट्यूड, कि पता नहीं उनका मूड हो कि नहीं हो, लेकिन बज़ाहिर वो पोज यही करती हैं कि व्हाट द हेल, मैं तो किसी को कुछ समझती नहीं हूँ और मेरे लिए किसी की क्या औकात है कि मैं उनके नखरे सहूँ। ओके, इस पर बात करेंगे, लेकिन उससे पहले एम मेहदी कहते हैं सर आपने मेरे दिल की बात कह दी। मेरा शौहर 13 बरसों से बेरोजगार है, अपने भाइयों के सहारे सारा दिन सोता रहता है, पड़ा रहता है। जब काम का कह दो तो लड़ाई झगड़े शुरू हो जाते हैं। जिस तकलीफ से और अजियत से मैं दो चार हूँ, आपने मेरे दिल की बात की, अल्लाह आपका भला करे। काश इस तरह के कुछ जुमले ऐसे बेकार और नामुराद मर्दों की गैरत को और उनकी सोच को जगाने का बायस बन सकें। मेरे बच्चे ये अल्लाह से दुआ भी करें, क्योंकि ये जो मुर्दा दिल है ना, या तो बंदा खुद अपने दिल को जिंदा करता है, को तौबा तायब करके अपने आप को एनर्जेटिक करके, कहीं एनर्जी उधार लेके, कहीं अंदर से जनरेट करके। पर कभी कभी ऐसा भी होता है कि अगर बेटियों की और बीवियों की दुआएं पीछा करें और पीछे पड़ जाएं तो फिर ऐसे ऐसे जो मुर्दे हैं वो भी जिंदा हो जाते हैं, ठीक हो जाते हैं। सदफ कहती है सर अगर बाप किसी दूसरे के बच्चों के मामले में, यानी अपनी बहन और भाइयों के बच्चे के मामले में तो बहुत बोले, उनकी बेहतरी का सोचे, उनकी शादियों का सोचे, जब अपनी औलाद के बारे में बात आए तो घर बैठे बैठे बच्चियों की उम्रें बड़ी हो रही हो, गुजर रही हो, कोई रिश्ता आए तो खटाक से कह दे हमने नहीं करना। तो ऐसे में औलाद क्या करे? सदर बेटा ऐसे में या तो माँ का रोल बढ़ सकता है, या फिर जो बड़ा भाई या बड़ी बहन है, किसी एक को ड्राइविंग सीट पे आना पड़ेगा। ऐसे कभी कभी ये भी होता है कि फिर आपको चीज़ों को मैनिपुलेट करना होता है। मैनिपुलेशन में आप ये करोगे कि या तो अपने ददहाल में से अपने किसी चचा या ताए से दोस्ती और मोहब्बत बढ़ाई जाए, और जब रिश्ता आए तो फिर अब्बा को ना दिखाया जाए। मैं बिल्कुल क्लैरिटी के साथ कह रहा हूँ। फिर जो उस घर में ज़्यादा इम्पोर्टेंट है उसी को इन्वॉल्व करें, उसी से फैसला करवाएं और वही ऐलान करें कि रिश्ता मुझे तो बहुत अच्छा लगा है तो इसको कर लेते हैं। दूसरी ऑप्शन ये है, अगर ये ऑप्शन ना हो, मजबूत ऑप्शन यही है कि उसी घर में से ससुर, जेठ या जो भी बड़ा हो, इवन जो कितने सारे रिश्ते होते हैं आप उसमें देख लें कौन सा काम आ सकता है। दूसरा फिर आपका जो मामू है वो इस रोल में जा सकते हैं, और तब ये होगा कि रिश्ता वो देखें, फाइनल वो करें और सिर्फ इतला करें कि जी ये रिश्ता हम फलां तारीख को कर रहे हैं। और चूंकि आपके अब्बा जैसे जितने लोग होते हैं आमतौर पे जेब खाली होती है, बैंक भी खाली होता है, ये अपने बहन भाइयों के बच्चों पे बेवकूफ़ों की तरह अपने बच्चों का हक उन पे लगा देते हैं और उन पे खर्च करने के बाद बिल्कुल जेब फोकट हो जाती है। तो फिर ये बहाने करते हैं, रिश्ता पसंद नहीं आया, बरादरी और है, शक्ल पसंद नहीं है, ये सिर्फ बिल्कुल बहाने होते हैं। पर इस बहानों की वजह से बेटियों की उम्रें ज़ाया हो जाती हैं। जब बेटियां 30 को पहुंच जाती हैं तो फिर लिटरली ये होता है कि हीरे जैसी बच्चियां होती हैं, रद्दी के भाव उनको तोलना पड़ता है और मट्टी हो जाती हैं। लड़के भी जब उम्र के ज़्यादा हो जाते हैं, अभी आप सोचिए कि जो काम 20-22 साल की उम्र में कर देना चाहिए था, आप 32 और 36 बरस में ले जाएं और फिर भी एहसास ना हो, क्योंकि आपका मसला नहीं है, दूसरे की ज़िंदगी, दूसरे का उम्र और उसका फ्यूचर है, और उसमें आप मोहब्बत की कमी की वजह से, अकल की कमी की वजह से, शऊर की कमी की वजह से, मुझे तो लगता है दीन का फहम भी आपके अंदर अगर ज़रा सा हो, तो जैसे अल्लाह ने इंसानों के ज़ुम्मे ये लगाया है कि बच्चों का अच्छा नाम रखो, उनकी अच्छी तालीम दो, अच्छी उनकी तरबियत करो, तो क्या अल्लाह ये नहीं पूछेगा कि तुमने अपने बच्चों को बूढ़ा कर दिया और उनके अच्छी जगहों पर रिश्ते करने में रुकावट बने रहे, उनको तुमने फैसिलिटेट नहीं किया, उनसे मोहब्बत का दावा फिर किस बात का था, फिर ताल्लुक का दावा किस बात का था। अच्छा जी, अब आते हैं उस बात पे कि मेरी बेटी कहती है कि मैं लोगों के नखरे नहीं उठाऊंगी। याद रखिएगा,
اگر آپ ملکہ حسن بھی ہوں اور ایک زمانہ آپ کے حسن کا والا شیدا ہو اور آپ کے نخرے اٹھاتا ہو، تو یہ 1 سال کا کام ہوتا ہے کل. اس 1 سال میں جب آپ کے پاس اعزاز ہوتا ہے، جب آپ کے سر پہ تاج ہوتا ہے، اور اس کے بعد پھر آپ عام سی لڑکی، سابق ملکہ حسن، پھر جس گھر میں شادی ہوتی ہے آپ کپڑے ان کی مرضی کے پہنتے ہو، ان کی مرضی سے جیتے ہو، ان کی مرضی سے آنا اور جانا ہوتا ہے. اگر اتنا ہی زوم ہوتا ہے تو پھر اپنے ماں باپ کے گھر انسان ساری عمر بیٹھا رہے. اور جو اس طرح کی بیٹھتی ہیں ان کے بارے میں جو جملے کہے جاتے ہیں وہ آپ سے سنے نہیں جائیں گے. ہمارے ساتھ کے ملک میں کتنی ہی ملکہ حسن اور اس طرح کے مس ورلڈ اور وغیرہ وغیرہ ان کو اعزازات ملے، تو سب اپنے شوہروں کے ساتھ ان کے سسرال میں ان سب کا خیال کرتی ہیں. یہ نخرے اٹھانا نہیں ہے. انفیکٹ آپ کو زندگی میں ایک غلط فہمی رہی ہے، وہ یہ رہی کہ آپ محور و مرکز ہو. آپ کی آنکھ بڑی خوبصورت تھی، اس پہ دنیا مرتی تھی، آپ کا چہرہ بڑا گول مٹول تھا، پیارا تھا، واٹس ایور. پر یہ تو چند برسوں کا معاملہ ہے. کبھی سوشل میڈیا پہ بیٹھیں تو 1990 کی جو ہیروئنز تھیں ان کی اب کی وہ تصویریں دکھاتے ہیں تو زمین آسمان کا فرق ہوتا ہے. اس میں جن لڑکیوں نے اپنے وقت پہ یہ جملہ سوچے بنا شادیاں کر لی اور اپنے میوں کے نخرے اٹھائے اور ان کی فیملیز میں ایڈجسٹ ہو گئی مزے سے، ان کی زندگی، اب ان کے بچے بڑے ہو گئے. اور جس نے نخرہ کیا اور نخرہ اٹھانے سے انکار کیا تو she has to pay the price. اور پرائس یہی ہوتی ہے کہ پھر آپ تنہا ہو کے مرتے ہیں اور تنہا ہو کے رہتے ہیں بے ڈھب. یعنی کتنی ایسی عورتیں ہیں جن کو اپنے حسن پہ بڑا ناز ہوتا ہے، انہوں نے ایک شادی کی، اس کے نخرے نہیں اٹھائے، دوسری کی، تیسری کی، 6 7 7 والی تو تھیں. انڈیا میں بھی، پاکستان میں اتنی صرف ملکہ ترنم نے کیے، یا پھر ایلبرٹ ٹیلر تھی، اس نے کو 9 شادیاں کی، 7 اور 9 کے بیچ کا اس کا فگر آتا ہے. تو جب آپ ساری عمر یہ سوچتے ہیں کہ لوگ آپ کے نخرے اٹھائیں، یا تو پھر اتنی دولت آپ کے پاس ہو، اتنی ناموری ہو، اتنا ہنر ہو کہ کسی پہ آپ ڈیپینڈنٹ نہ ہو، گھر آپ کا اپنا ہو، بزنس آپ کا اپنا ہو، گاڑی آپ کی اپنی ہو، نوکر چاکر آپ کے اپنے ہوں، اور میاں بیچارہ ان خادموں میں سے ایک خادم ہو، تو پھر وہ آپ کے نخرے اٹھا لے گا. تو یا تو پھر یہ کر لے، اپنے سٹیٹس کو اتنا مضبوط بلند کر لے، یا آپ کے ماں باپ نے، یا پھر آپ کے ماں باپ نے آپ کے مزاج کی اس کمی، کوتاہی اور حماقت کی وجہ سے آپ کو سیف سیکیور کر کے. بہت سے گھروں میں یہ جو گھر جوائی رکھے جاتے ہیں اسی وجہ سے رکھے جاتے ہیں، اور گھر جوائیوں میں اگر کوئی تگڑا نکل آیا تو پھر اس کے بھی نخرے سہنے پڑتے ہیں. سو دنیا میں میں نے بہت کم ایسی لڑکیاں یا خواتین دیکھی ہیں کہ جنہیں انسانوں میں رہنا ہو. ابا آپ کو تو اپنی مائی کے بھی نخرے سہنے پڑتے ہیں. اگر وہ گھر میں کام نہ کرے تو آپ کو آپ کے سارا کام رک جائے، آپ کی صفائی ستھرائی، کپڑے، ڈسٹنگ، ہر چیز رک جائے. ہر چیز آپ سے نہیں ہو سکتی. آپ کو سم ٹائم اپنے ڈرائیور کے بھی نخرے سہنے پڑتے ہیں. یعنی یہ نخرے محبت والے نہیں ہیں، انفیکٹ یہ انسانوں کے لحاظ والے، یہ ورکنگ جو ہوتا ہے ریلیشن شپ، یہ وہ والے نخرے. کبھی کبھی آپ کو اپنے جس جگہ آپ جاتے ہو ان کا نخرہ میں جو انسانوں کی سب سے زیادہ خوبصورتی ہوتی ہے وہ یہ کہ آپ کو اچھی مٹی کی طرح ہونا چاہیے. اپنے سائز بالکل چھوٹا سا رکھا تو بڑی جگہ سے فٹ نہیں بیٹھے گا. اگر اپنے آپ کو بہت بڑا تصور کر لیا، انا اور تکبر کے گنبد میں چلے گئے تو پھر آپ کو ٹھڈے پڑیں گے، بےعزتی بھی ہوگی، رسوائی بھی ہوگی. قصور اس میں لڑکیوں کا کم ہے، یا ماؤں کا ہوتا ہے جو ان کو بتاتی نہیں ہے، یا ان کی کچھ دوستوں کو ہوتا ہے جو ان کو بہت بڑھا چڑھا کے کہ ہر بندہ ہی تمہارے کرش میں مبتلا ہے، تمہیں دیکھ دیکھ کے لوگ آہیں بھرتے ہیں، تمہیں دیکھ دیکھ کے لوگ مرتے ہیں، گرتے ہیں وغیرہ. یہ جتنے اس طرح کے قصے کہانیاں بنائے اور سوارے جائیں، انفیکٹ وہ آپ کی ذات کو برباد کر دیتے ہیں. اور اس سے بھی زیادہ اہم یہ ہے، اور ایک بار اور یاد رکھیے، یہ آخری بات ہے، نخرے ہمیشہ وہ اٹھاتا ہے جو محبت کرتا ہے. جن سے محبت کی جاتی ہے ان کے نخرے اٹھائے جاتے ہیں. اور آپ اگر اس قابل ہو کہ لوگ آپ سے محبت کریں، آپ سے عشق کریں، آپ کے سر آنکھوں پہ بٹھائیں، پھر تو نخرے آپ کے اٹھا لیں گے. پر اگر آپ اس قابل نہ ہوئے اور انا اور تکبر، جھوٹے تکبر کے مارے ہوئے تو پھر وامٹ ہو جائیں گے. وامٹ اٹ آؤٹ ہو جاتا معاملہ، اور وہ
آپ کے لیے تکلیف کا باعث بھی ہوگا، شرمندگی کا باعث بھی ہوگا اور نقصان کا باعث بھی ہوگا۔ اختر عباس کو دیجیے اجازت۔ السلام علیکم۔